बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगला हफ्ता अदालती महाज पर बहुत ही अहम नजर आ रहा है। बड़े अहम केसेस हैं। अभी हाल ही में अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला आया, फिर हमने देखा कि मंसूर अली शाह साहब ने एक केस के हवाले से ऑर्डर जारी किया कि 26वीं आईनी तरमीम के बारे में बताएं कि क्या उसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस नहीं इंटरप्रिटेशन कर सकते, आइन की तशरीह क्या नहीं कर सकते, सिर्फ मखसूस जजेस करेंगे। इस पर अब अगला हफ्ता बड़ा अहम नजर आ रहा है, क्योंकि उस बेंच के हवाले से कुछ खबर ही नहीं है जो बेंच मंसूर अली शाह साहब का है जिसमें केस आना है। फिर तीसरी चीज जो हमें नजर आ रही है कि अगले हफ्ते नए जजेस आ रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिनमें एक साहब हैं आजम खान साहब। ये वही जज हैं जिन्होंने पहली दफा इमरान खान साहब के बारे में, इद्दत केस के बारे में कहा कि ये मेंटेनेबल है, ये काबिल समात है। तो अगर उन्हीं के पास केस दोबारा गया, जिस तरह से खदशात का इजहार किया गया असद कैसर और दीगर लोग कि जी इस केस को 3 दफा इसलिए लटकाया गया अलकादर ट्रस्ट को कि आगे वो जजेस आ जाएं जिनके पास फिर ये अपील में केस जा सके, क्या ये सब कुछ मुमकिन होगा? साकिब बशीर साहब इस वक्त जो सबसे बड़े नाम है कोर्ट रिपोर्टिंग उनमें एक हैं, कोर्ट रिपोर्टर्स को रिप्रेजेंट भी करते हैं, उनके रहनुमा भी हैं, और आप इनको मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स पर देखते भी रहते हैं। साकिब बशीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। साकिब भाई, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो मंसूर अली शाह साहब ने जो कुछ कहा है उस केस के बारे में, वो अब हमें आगे नजर नहीं आ रहा। तो क्या लगता है मंसूर अली शाह साहब हो, मुनीब अख्तर साहब हो, आयशा मलिक साहबा हो, अतर मिन्नल्ला साहब हो, या इस तरह के दीगर जजेस जिनको दूर रखा गया आईनी बेंच से, क्या वो ये देख रहे हैं कि ये अब ये नहीं हो सकता कि हम डिपेंड करेंगे कि वकला निकलेंगे या कोई साफी कुछ बोलेंगे, तो हमें भी कुछ इस पर करना पड़ेगा ये 26वीं आईनी तरमीम में जो कुछ हो गया है? वो मंसूर अली शाह साहब किसी इवेंट में थे तो वहां पे उनसे मुख्तलिफ सवालात हो रहे थे। आपको पता है कि वो जब भी जहाँ पे भी मिलते हैं तो बड़े सवालात होते हैं, और सवाल एक ही होता है कि शाह साहब, क्योंकि पिछले अरसे में आपको अंदाजा होगा कि एक अफवाह टाइप चल रही थी कि शायद इस्तीफा आ रहा है और इस किस्म की बात, तो शाह साहब ने कैटेगोरिकली कहा, उन्होंने कहा कि इस्तीफा दे के तो आप खत्म है ना, फिर तो मतलब कहीं नहीं है आप। तो उन्होंने कहा कि सिस्टम के अंदर रहकर जो है वो ये सारी जंग जो है वो लड़नी है, और वो सिस्टम के अंदर रहकर बज़ाहिर ऐसे लगता है कि वो जंग लड़ रहे हैं, और जब आप जंग लड़ रहे हो तो फिर वहां पे बड़े हर्डल्स तो आ रही होती हैं। 26वीं तरमीम असल में जस्टिस मंसूर अली शाह उनको टारगेट करने के लिए ये लाई गई, अदलिया को कंट्रोल करने के लिए लाई गई, और वो सारे उसी तरह जो है वो आगे बढ़ाई जा रही है। अब जो आपने स्पेसिफिक केस की बात की तो वो बड़ी एक जेन्युइन वो बात कर रहे हैं कि हमारे सामने एक मैटर आ गया, उसकी आईनी तशरीह होनी है। मतलब एक मैटर है कि जो एक वकील कह रहा है कि क्योंकि ये आईनी तशरीह का मामला है आप आईनी बेंच में भेज दें, तो उन्होंने कहा कि ये हमने कम से कम इतना तो हम देख सकते हैं ना कि ये आईनी तशरीह का मामला है या नहीं है, या हमारे इख्तियारात फिर वो 191A कि जो ऐड किया गया है कि क्या सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात वापस लिए जा सकते हैं, कम किए जा सकते हैं, तो इतना तो हम देख सकते हैं। और बड़ा वैलिड क्वेश्चन जो है वो उठाया जस्टिस मंसूर अली शाह ने। लेकिन मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट के अंदर सब अच्छा नहीं चल रहा, सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी सब अच्छा नहीं चल रहा। इसी वजह से आपने देखा कि पहले तो बेंच की तब्दीली हुई बड़ी अजीबो गरीब अंदाज में कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने जिस दिन बुलाया हुआ था तो उसी रोज कोई पता चला जी वो तो बेंच ही तब्दील हो गया, और जैसे शकील अब्बासी आ गए, और जैसे शकील अब्बासी ऑलरेडी सिंध हाई कोर्ट में सुन चुके थे किसने ये गलती की, क्यों ये सारा कुछ हुआ। ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात चीफ जस्टिस या अफरीदी बेहतर दे सकते हैं, उनको देखना चाहिए कि ये क्या चल रहा है। और दूसरी बात, अब जब हम बात कर रहे हैं जिस वक्त, तो इस वक्त तक जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कहा था कि मंडे के दिन जब बेंच लगेगा तो उस बेंच, वो पुराना बेंच उसमें जो जस्टिस इरफान सादात हैं वो उसमें होंगे, जस्टिस आयशा और जस्टिस मंसूर अली शाह वही सुनेंगे, लेकिन उसकी काज लिस्ट जारी नहीं की गई। और जो जस्टिस अकील अब्बासी, जस्टिस आयशा और जस्टिस मंसूर का जो बेंच है उसकी काज लिस्ट जनरली जो जारी होगी रेगुलर बेंच की, लेकिन इस केस के हवाले से पुराने उस इरफान सादात के साथ उसकी काज लिस्ट जारी नहीं हुई, और ये बड़ा हैरान कुन है। मेरा ख्याल है ये एक नया तूफान जो है वो बर्पा कर सकता है। उसकी वजह ये है कि एक चीज जो सिविल सोसाइटी में, और जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदूर है, सीनियर सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, सिविल सोसाइटी है, पॉलिटिशियंस हैं, सहाफी हैं, मीडिया, सब में हम इंतजार में है कि 21 अक्टूबर को जो 26वीं तरमीम मंजूर हुई थी उसके खिलाफ दर्जन भर से जायद दरखास्तें जो पेंडिंग पड़ी हुई हैं।
क्यों नहीं लगा रहा आईनी बेंच और दरखास्तों को? ठीक है, मिलिट्री कोर्ट्स का आप केस सुन रहे हैं, आप बिजी हैं, तो भाई आप इस तरह करें, मिलिट्री कोर्ट्स का केस रोजाना की बुनियाद पर 4-6 घंटे लगाएं, उसको खत्म करें ना। ये क्या तरीकाकार है कि 1 घंटा बैठते हैं, सवा घंटा बैठते हैं, फिर अगले दिन, फिर अगले दिन, फिर अगले दिन, और ख्वाजा हारिस से पूछा भी नहीं जा रहा कि कब आप कंक्लूड करेंगे। मिलिट्री कोर्ट्स का केस खत्म करके लगाएं 26वीं तरमीम। अब मामला ये है कि ये सारा प्रेशर जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से और सुप्रीम कोर्ट के बाहर से जो आ रहा है, वो आईनी बेंचेस की जो कमेटी है उस पर और आईनी बेंच पर, कि आप 26वीं तरमीम लगाएं, ताकि ये आर्टिकल 191A जो ऐड हुआ है या इस हवाले से जो इख्तियारात कम हुए हैं, इख्तियारात की तकसीम हुई है, और जो 3 पिलर्स हैं स्टेट के, अदलिया, मुकन्नना, जो एग्जीक्यूटिव, इन तीनों में इख्तियारात की एक जो रेड लाइन है वो जो क्रॉस हुई है, अदलिया के इख्तियारात कम करके, इसको डिटरमिन करने के लिए 26वीं तरमीम को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से देखना जरूरी है। और ये आईनी बेंचेस की कमेटी का काम है, क्योंकि जुडिशल कमीशन का जब ये मामला आया था तो उन्होंने कहा कि आईनी बेंचेस की कमेटी ने देखना, तो कमेटी इस मामले को कंसिडर करे और लगाए, ताकि ये रोज रोज के जो इंटरनली चीजें बढ़ रही हैं, इख्तलाफात जन्म ले रहे हैं, या जो ये केसेस की काज लिस्ट आना ना आना, बेंच तोड़ना, नया नया जो है वो जज उसमें ऐड करना, अजीब किस्म की एक सिचुएशन जो है क्रिएट होना, मेरा ख्याल है इससे बचने का वाहिद जरिया सबके लिए बेहतर ये है कि 26वीं तरमीम लगाई जाए, उसके खिलाफ दरखास्तें, और सुप्रीम कोर्ट पूरी बैठे और देखे, और उसके बाद उसको उस पर फैसला हो। क्योंकि 21 अक्टूबर से लेकर अब तक आप देखें कि अभी 38 जज तैनात होने हैं पांचों हाई कोर्ट्स में, जिनमें से 2 यहाँ पे हो चुके हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और 3 हो चुके हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट में। अभी मजीद जजेस जो है वो 6 फरवरी से पहले तैनात होने हैं। तो ये सारे 26वीं तरमीम के बाद मामलात हो रहे हैं, और आप कोर्ट पैकिंग कर रहे हैं, अपने मन मर्जी के मामलात चीजें बढ़ा रहे हैं आगे। तो सबसे बेस्ट तरीका जो है ये है, और ये आईनी बेंचेस की जो कमेटी है, जस्टिस मोहम्मद अली फजल है, जस्टिस दोखेल है, और जस्टिस उद्दीन खान है, कि आपकी साख है, जारी सी बात है, उनका भी वकार है, उनको देखना चाहिए कि 26वीं तरमीम के जो खुद बेनिफिशरी हैं, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी बेनिफिशरी हैं, तो वो लगाएं, क्यों नहीं लगा रहे, सवालात जन्म ले रहे हैं। अच्छा साकिब बशीर साहब, एक तो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब चीफ जस्टिस है, वो अगर इस चीज को देखते हैं तो वो तो अब खुद चीफ जस्टिस बन चुके हैं इसी तरमीम के तहत। फिर अमीनुद्दीन साहब भी, वो तो खुद हाथ उठाकर कह चुके हैं कि मैं ही आईनी बेंच का सरबराह हूंगा, तो वो लोग तो ये नहीं होने देंगे। नहीं, बिल्कुल हमें जो है नजर आ रहा है, बज़ाहिर नजर आ रहा है कि वो चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी कहते हैं कि उनका इख्तियार नहीं है। चले मान लिया आपका इख्तियार नहीं है, लेकिन जो आपका इख्तियार है वो तो देखे ना। ये जस्टिस मंसूर अली शाह के जो बेंच के साथ आगे पीछे हुआ है, ये कौन कर रहा है? ये तो आपका इख्तियार है। ठीक है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान भी वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में मौजूद है, जस्टिस मंसूर भी मौजूद है, लेकिन इस इख्तियार को तो देखें। बाकी 26वीं तरमीम वो बिल्कुल बेनिफिशरी है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान बेनिफिशरी है, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी बेनिफिशरी है। लगाएं पूरी सुप्रीम कोर्ट के सामने, मैं कहता हूँ लगा दें, जो भी बेनिफिशरी है फिर वो अपना देख लेंगे। 2-3 लोग जो है जस्टिस मंसूर अली शाह। अब आपको लगता है कि जो इस तरह जजेस हैं, जो आप कह रहे हैं तूफान उठ रहा है, सब ठीक नहीं है, तो अब गड़बड़ फिर जारी रहेगी, या आपको लगता है कि वो लोग पीछे हट जाए, मंसूर अली शाह या दीगर लोग चुप करके बैठ जाएंगे, या इस तरह से इदारे में काफी गड़बड़ रहेगी और आसान नहीं होगा, स्मूथ नहीं होगा याह्या साहब के लिए या हुकूमत के लिए? चुप तो नहीं बैठेंगे। मैंने आपको बिल्कुल शुरू में बताया था कि वो क्या कहते हैं कि सिस्टम के अंदर रहकर जंग। इस वक्त सिस्टम में जो लोग हैं या सिस्टम है, उसने अपने आप को बिल्कुल मजबूत किया हुआ है और अदलिया को कॉर्नर किया हुआ है। तो आहिस्ता आहिस्ता मेरे ख्याल में वो माहौल बनेगा। उस माहौल बनने में टाइम भी लग सकता है। जो मैंने साबिक सुदूर बताए सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, 2 दिन पहले उनकी बड़ी मीटिंग हुई। इस मंथ जनवरी में अगले 10-12 दिनों में वो कुछ करने जा रहे हैं, कुछ एहतजाज भी और इसी तरह कोई कन्वेंशन वगैरह भी करने जा रहे हैं, ताकि इस चीज को उठाया जाए कि 26वीं तरमीम के हवाले से प्रेशर बढ़ाया जाए। 26वीं तरमीम के खिलाफ जो है दरखास्तें वो फिक्स करें। जिस दिन फिक्स हो गई तो उसके बाद फिर हमें इंतजार रहेगा कि क्या जो है फैसला आता है और कहां पे जाकर ये मामला रुकता है। जबरदस्त सर, 2 सवाल है मेरे, मैं चाहूंगा दोनों का आप मुख्तसर जवाब दे दें, आपका वक्त भी कीमती है। कि एक तो ये कि आजम खान साहब एक जज आ रहे हैं जिन्होंने कहा कि जी इद्दत केस मेंटेनेबल है, और उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में, इस्लामी हिस्ट्री में 1450 साल की तारीख में हमने कभी इस तरह का केस नहीं देखा। अब हुकूमत भी शर्मिंदा होती है, उनके लोग बयान देते हैं कि ये नहीं होना चाहिए था, और उस पर डिस्कशन भी नहीं करते। ये ऐसा एक मुकदमा बनाया गया, बड़े अफसोस की बात है। वो आ रहे हैं अब हाई कोर्ट, और अगर उनके पास केस लगा दिया गया
کہ یہ القادر ٹرسٹ کیس، تو پھر کیا ہوگا؟ اور ناصر جاوید رانا صاحب کی کنٹروورسی ویسے بھی نظر آ گئی کہ ان کو تو سپریم کورٹ نے آرڈر کیا تھا کہ ان کو جج نہیں رہنا چاہیے، ان کو 2022 میں شہباز شریف کی گورنمنٹ جو ہے وہ دوبارہ انتخابات میں لے آتی ہے، پھر وہ 3 دفعہ ملتوی کرتے ہیں. تو یہ بڑی واضح کچھ کنٹروورسیز نظر آ رہی ہیں. ان کنٹروورسیز کے ہوتے ہوئے القادر ٹرسٹ کا آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کی پریڈکشنز بالکل صحیح ثابت ہوئی. آپ نے کہا تھا کہ جتنے کیسز بنے تھے سائفر ان کا جو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، آپ نے اس وقت کہہ دیا تھا دیر سویر ہو سکتی ہے لیکن یہ کیس نہیں ٹھہر سکیں گے، اور وہ ہوا، وہ نہیں ٹھہر سکے، وقت تھوڑا آگے لگ گیا. لیکن آج ان کیسز کا ہم حوالہ بھی نہیں کہیں دیکھتے، نہ سائفر کا نہ عدت کا، ان کو تو کیس کہیں نظر ہی نہیں آتے. یہ القادر ٹرسٹ کا آپ کیا کہیں گے اور ان ججز کے بارے میں؟ اچھا، جو ججز ہیں ان کے حوالے سے میں ایک بات جو ہے وہ کرنا چاہوں گا کہ یہ 26ویں ترمیم کے حوالے سے ہمارا یہ گمان تھا کہ شاید جو ہے وہ چیزیں اس نہج پہ نہیں پہنچیں گی کہ یار کچھ نہ کچھ خیال کریں گے. پھر یہ گمان تھا کہ سپریم کورٹ کے جج اپنا کچھ نہ کچھ خیال کریں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایک جو معزز جج صاحب ہیں وہ اپنے آپ کو ہی ووٹ دے کر رہنی بینچ کے جو سربراہ بن رہے تھے. تو ایک دوست ہے ہمارے کشمیر سے، تو انہوں نے بڑا ایک لطیفہ ہی بن گیا. انہوں نے کہا کہ کوئی ایک وہاں پہ ان کے گاؤں کے تھے، تو انہوں نے ان کو کہا کہ ہم تو آپ کے ولاگ سنتے رہے ہیں کہ 26ویں ترمیم جو ہے وہ مشکل سے ہوگی یا اس میں نمبر پورے نہیں ہوں گے. پھر آپ نے آئینی بینچز کے حوالے سے یا انٹرنلی سپریم کورٹ کے حوالے سے بتایا، لیکن وہ تو ہو گیا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ انہونی 2-3 دفعہ ایسی ہو چکی ہے کہ جو نہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ بھی ہو جائے گا. تو اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وہ کر دکھایا جو مطلب ہم کم سے کم سوچ نہیں سکتے تھے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ اعظم خان صاحب بڑے معزز ہیں ہمارے لیے. ان کا جو کیس تھا، انہوں نے معاملہ یہ ہوا تھا کہ نصر من اللہ صاحب ایک جوڈیشل مجسٹریٹ تھے، انہوں نے کیس سنا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ کیونکہ یہ نکاح جو ہے ہوا تھا گلبرگ لاہور میں، تو اس لیے یہ کیس اسلام آباد کی جورسڈکشن کا نہیں بنتا. تو پھر سیشن جج تھے اعظم خان صاحب، تبدیل ہو کے آئے تھے، پہلے عطا روانی صاحب تھے، تو پھر یہ تبدیل ہو کے آگے، اور تبدیل ہو کے جب آئے اعظم خان صاحب تو وہاں پہ ان کے پاس کیس لگا. تو انہوں نے مجسٹریٹ کا جو آرڈر تھا اس کو کالعدم قرار دے کر یہ کہا کہ یہ ریمانڈ بیک کر دیا اور مجسٹریٹ کو بھیج دیا. پھر دوبارہ نئے مجسٹریٹ کے پاس گیا تو انہوں نے کہا نا جی نا، یہ تو جورسڈکشن بنتی یہیں کی ہے. پھر انہوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، انہوں نے عدالتیں لگائیں اڈیالہ جیل میں رات 9-10 بجے تک. اور وہ مطلب وہ بتاتے ہیں کہ ان کے بیٹے کی کوئی شادی بھی تھی، تو اس سے پہلے مطلب انہوں نے کیس جو ہے وہ ختم کیا، اور اس کے بعد فیصلہ بھی ہوا، اور اس کے بعد جو اس کا حشر ہوا آپ کو پتہ ہے. تو بہرحال وہ اعظم خان صاحب جو ہے وہ اب ہائی کورٹ میں آگے ہیں، اور راجہ انعام امین مناز صاحب آگے ہیں. تو ویسے میں آپ ایسے کورٹ رپورٹر آپ کو بتاؤں، کبھی ایسے نہیں ہوا کہ ایک نیا ایڈیشنل جج آ جائے اور پہلے ہفتے یا دوسرے ہفتے ہی ان کو ایک ہائی پروفائل کیس میں بٹھا دیا جائے، اور وہ بھی ڈویژن بینچ میں ایک ہائی پروفائل کیس میں. ایسا ہوا نہیں ہے. اب وہ کیا کہتے ہیں کہ انہونیاں اتنی ہو گئی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یار کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی آپ تصور کر سکتے ہیں. تو اس میں بینچ بننا ہے 2 ججز کا، ایک تو ڈیفینیٹلی چیف جسٹس ہوں گے یا سینئر کوئی بھی جج ہوگا، لیکن ان کے ساتھ بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ سینئر جج ہی ہونا چاہیے، کیونکہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے، اس میں ایسا آپ نہیں ہونا چاہیے ایسا. کیونکہ 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ کی ساکھ کو بہت نقصان ہوا. ابھی ریسنٹلی 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ 6 جنوری، پھر 23 دسمبر، 6 جنوری، پھر 13 جنوری ڈیلے ہوتا رہا، وقار کو نقصان پہنچا. تو عدلیہ کے وقار کو نقصان پہنچانے سے بچانا ہے نا، یہ عدلیہ نے ہی بچانا ہے. تو بہتر یہ ہوگا کہ نئی جو ہے بحث جنریٹ ہو جائے. بہتر یہ ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کوئی بھی چیف جسٹس ہوں، کوئی بھی 2 سینئر جج ہوں، یا جو ایگزسٹ کرتے ہیں جج 6 سال پہلے، ان میں سے کوئی بھی 2 جج بیٹھ جائے، پھر بحث نہیں ہوگی. لیکن اگر ایک جج موجودہ کا ہوگا اور ایک نیا جج آپ نے بٹھا دیا، پھر بحث ہوگی، سوالات جنم لیں گے اور سوالات لوگ کریں گے. اس لیے بہتر یہ ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کوئی بھی جو 7-8 جج پہلے ان میں سے 2 بیٹھ جائیں اور وہ اس کیس کو جو ہے وہ دیکھ لیں. جی مجھے کلوزنگ کرنی ہے لاسٹ، کہ جان کتنی نظر آ رہی ہے کیس میں، کیونکہ آپ کی ساری پریڈکشن ساری پیش گوئیاں درست ثابت ہوئی، پچھلے سارے کیسز تو فارغ ہوئے. اچھا، اس کیس میں نا بالکل لیگل پوائنٹس پہ بات کروں گا. مورلی تو اس کیس کو ڈیفرنٹلی بھی دیکھا جا سکتا ہے. لیگل گراؤنڈ میں کیونکہ وہ جو ججمنٹ آ چکی ہم اس پہ کھل کے بات کر سکتے ہیں. سائفر کیس میں ایک لفافہ جو تھا نا،
اس نے پورے کیس کا حشر نشر کر دیا اور وہ لفافہ مطلب سائفر وہ انہوں نے عدالت میں پروڈیوس نہیں کیا تھا, جج صاحب نے دیکھا نہیں تھا, اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڑا کر رکھ دیا. اس میں بھی بات اس ایک لفافے تک پھنسی ہوئی ہے. وہ اس طرح کے ملک ریاض اور این سی اے نیشنل کرائم ایجنسی کے درمیان جو ایک سیٹلمنٹ ایگریمنٹ ہوا, تو اس ایگریمنٹ میں کیا لکھا ہوا ہے یہ پراسیکیوشن نے کبھی ریکارڈ پہ نہیں لایا, یہ حکومت نے کبھی اس کو کھولا نہیں یا ریکارڈ پہ نہیں لایا, حکومت نے پبلک نہیں کیا. عمران خان نے کل کہا ہے پبلک کر دیں اس میں کیا لکھا ہوا ہے عوام کو پتہ چل جائے. آج ایک خبر آئی, احمد نورانی صاحب نے اس کو کیا اور اس سے قبل ہمارے دوست بھی ٹویٹ کر چکے ہیں اور انہوں نے رپورٹ کر چکے ہیں, اور اس خبر میں آپ دیکھیں کہ وہ 2021 کا یو کے کی کورٹ کا فیصلہ ہے جس میں اس کے کچھ کانٹینٹس ریپروڈیوس کیے گئے ہیں کہ ایگریمنٹ ہے کیا. اگر وہ مطلب اب وہ یو کے کی کورٹ کوئی ایسی چیز تو ذکر نہیں کر سکتی کہ جو ایگزسٹ نہ کرتی ہو, یا حکومت پاکستان کچھ اور کہہ رہی ہو اور کورٹ کچھ اور لکھ رہی ہو, ایسا ہوتا نہیں ہے. تو انہوں نے لکھا ہے کہ وہ تو ایگریمنٹ ہی ان کے درمیان تھا. تو یہ وہ سوالات ہیں. پھر 3-4 چیزیں اس میں مختصراً بتا دیتا ہوں. وزارت خارجہ کی ای میل ایک انہوں نے بطور ثبوت لگائی ہے کہ جس میں ایک کانفیڈینشیل جو ڈیٹ تھی وہ آئی, اور اس کانفیڈینشیل ڈیٹ میں انہوں نے یہ ذکر کیا کہ کیونکہ شہزاد اکبر نے سپریم کورٹ کا اکاؤنٹ دیا تھا نیشنل کرائم ایجنسی کو, اس لیے نیشنل کرائم ایجنسی نے وہ پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں بھیج دیے, ریاست پاکستان کو نہیں بھیجے. پیسہ ریاست پاکستان کا ہے یا نہیں, یہ لیگل کوسچن ہے جس پہ سارا کچھ جو ہے وہ کھڑا ہے. تو ای میل جو ہے وہ انہوں نے پیش کی ہے اور عدالت نے اس ای میل کو مانا ہے, لیکن اس ای میل کے حوالے سے بڑے سوالات ہیں. سوال نمبر 1 یہ ہے کہ پہلے تو خط و کتابت ہو رہی تھی اے آر یو اور این سی اے کے درمیان, تو یہ وزارت خارجہ درمیان میں سے کہاں سے آ گیا جو کہہ رہا ہے کہ این سی اے کی ای میل مجھے آئی. پھر جس شخص نے اس ای میل کی تصدیق کی ہے, این سی اے کا یہاں پہ نمائندہ ہے, اس کا کوئی نام مجھے یاد نہیں ہے, تو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بطور گواہ پراسیکیوشن نے پیش نہیں کیا. اگر آپ بطور گواہ اس کو پیش نہیں کرتے تو اس کی اتھینٹسٹی پر سوال اٹھ جاتے ہیں. تو وہ گواہ پیش نہیں کیا گیا, نہ ہی نیشنل کرائم ایجنسی یو کے, نہ ہی ادھر کا کوئی گواہ جو ہے وہ پیش کیا گیا اس ای میل کے حوالے سے. ای میل کا بار بار میں ذکر اس لیے کر رہا ہوں, اس پہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ نیشنل کرائم ایجنسی کو اے آر یو نے یہ جو ہے بھیجا. پھر آخری بات اس میں یہ ہے کہ جو کام سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا وہ ایک منصف کو مطلب یہ نہیں لگتا تھا کہ وہ ایسا کام کرے گا کہ ایک ٹرائل کورٹ مطلب احتساب عدالت میں چل رہا ہے اور وہ سپریم کورٹ اس سے قبل اس کا فیصلہ دے رہی ہے. مطلب نومبر 23 میں اس نے فیصلہ, نومبر 24 میں جو ہے اس کا فیصلہ دے دیا, تو وہ بڑا ہے. ٹھیک ہے, نومبر 23 تھا سوری, تو اس میں انہوں نے فیصلہ میا کہ ٹھیک ہے پیسے آپ واپس کر, لیکن کامنٹ نہ کرتے. اب کیا ہوا ہے, سپریم کورٹ کی آبزرویشنز کو ٹرائل جج بھی اپنی اس میں ٹرائل کو فیصلے میں لکھ رہا ہے, تفتیشی بھی لکھ رہا ہے, نیب بھی لکھ رہا ہے, پروسیکیوشن بھی لکھ رہی ہے, حکومت بھی کہہ رہی ہے, اعظم طاہر صاحب کہہ رہے ہیں جی وہ تو سپریم کورٹ, حالانکہ ٹرائل کورٹ کے بعد فورم ہوتا ہے اسلام ہائی کورٹ, اس کے بعد ہوتا ہے سپریم کورٹ. اس لیے سپیریئر کورٹ, سپیریئر ججز اس قسم کے نہیں کرتے جو قاضی فائز نے کیا. میرا خیال ہے انہوں نے بدنیتی کی ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ثاقب بشیر صاحب, تھینک یو سو مچ سر, بڑی عنایت آپ.